मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के जरिए सजा सुनाई गई। ISPR के मुताबिक बैरून मुल्क मफरूर 2 रिटायर्ड फौजी अफसरान का कोर्ट मार्शल हुआ। मेजर आदिल फारूक भी इनमें शामिल हैं। पाक फौज के 2 रिटायर्ड अफसरान को फौजी एहलकारों को बगावत पर किया गया। मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन हैदर रजा मेहदी को ये सज़ा सुनाई गई। मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के जरिए सज़ा सुनाई गई है। ISPR के मुताबिक बैरून मुल्क मफरूर 2 रिटायर्ड फौजी अफसरान का कोर्ट मार्शल हुआ है। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं कि मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के जरिए सजा सुनाई गई। इसी पर बात करेंगे, सीनियर एंकर पर्सन आदिल अब्बासी ने हमें ज्वाइन किया। आदिल, कहिएगा, मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के जरिए सजा सुनाई गई है। जी बिल्कुल, ये वो 2 लोग हैं जो पाकिस्तान से बाहर बैठकर मुसलसल पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर जो है वो संगीन किस्म के बेबुनियाद और झूठे इल्जामात लगाते रहे हैं। ये वो 2 कैरेक्टर हैं जिनको आपने देखा होगा 9 मई के वाक़े के ऊपर यूट्यूब पे वीडियोस के जरिए, ट्विटर के जरिए पाकिस्तान में हिजान बपा करते रहे हैं, लोगों को डिसइंफॉर्मेशन देते रहे हैं, ये बताते रहे हैं कि फौज के अंदर बगावत हो गई है, ये इंफॉर्मेशन देते रहे हैं कि फलानी जगह तबाह हो गई है, फलानी जगह जाना है, फलाना है, और फिर जो नाम नहाद से अपने तज्जिए पेश करते रहे हैं। क्योंकि देखें, जाहिर है इनका ये यहाँ से मुल्क से भागे हुए थे और मुल्क से बाहर रहकर जो जिस किस्म की इन्होंने जो लैंग्वेज यूज की है, वो आप दुनिया की किसी भी फौज के खिलाफ जो है वो इस किस्म की अगर गुफ्तगू करे तो उस मुल्क में आपको जो है वो अकाउंटेबल होना पड़ता है, until unless you have an evidence about something। तो जो इल्जामात इन्होंने लगाए थे, जो एक सोशल मीडिया के ऊपर एक कैंपेन चलाई थी पूरी, एक माहौल बनाया था पूरा कि पाकिस्तान की अफवाज को, पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान के मतलब ना सिर्फ अफवाज पे बल्कि अदलिया के ऊपर जो है संगीन किस्म के इल्जामात, जजेस के ऊपर जो गुफ्तगू ये अपने सोशल मीडिया के ऊपर करते हैं, इदारों के सरबराहान के ऊपर जो ये गुफ्तगू करते हैं, और किसी चीज का सबूत भी प्रोवाइड नहीं कर सके, सिर्फ इस बुनियाद पे कि ये पाक फौज से रिटायर हैं और मुल्क से बाहर हैं, कहीं पर रहते हैं, इस बुनियाद पर। अगर आप ऑनेस्टली स्पीकिंग पूछें तो इस लेवल पर जो लोग रिटायर होते हैं फौज से, उनको तो जो भी थोड़ा बहुत अगर अफवाज पाकिस्तान के सिस्टम को समझता है, तजुर्बा रखता है, उसको पता है कि इस लेवल के लोगों को बड़ी सतही किस्म की मालूमात होती है इदारों के बारे में। लेकिन उसके बावजूद इनका दावा ऐसा होता था कि जैसे टॉप नॉच को ये सब, टॉप ब्रास को ये बहुत अच्छे तरीके से समझते हो या सारी दुनिया की जहान की इंफॉर्मेशन इनके पास हो। तो आज ये जो सजा सुनाई गई है बिल्कुल दुरुस्त इकदाम है। बैरून मुल्क बैठकर अफवाज के खिलाफ, अदलिया के खिलाफ, मुल्क के खिलाफ एक इंतशार बपा करने वाले ये 2 किरदार हैं जिन्हें हो रहा। फिर ये भी सवाल उठता था कि ये कौन लोग हैं जो मुसलसल इल्जामात लगा रहे हैं और उसके बावजूद जो है कोई एक्शन नहीं हो रहा। तो ये एक कदम उठाया गया है जिनको आर्मी एक्ट 1952 के तहत जो है इंसाइटिंग सेडिशन अमंग आर्मी पर्सनल की गई है, क्योंकि जाहिर है फौज के अंदर बगावत करने की एक ये कोशिश है। उस जुमरे में ये चीज आती है कि आप जो है वो ऐसे पैगामात जारी कर रहे हों और जूनियर रैंक से मुताल्लिक इस किस्म की बातें फैला रहे हो जिसका हकीकत से कोई लेना देना ना हो। तो ये आज फैसला किया गया और ये जो है वो दोनों अफराद जो हैं वो इनको ये फेस करना पड़ेगा। और ये जो कंटेम्प्ट जुरिसडिक्शन है उसमें ये कन्विक्ट हुए हैं। अब देखना है कि आगे जो है फर्दर कैसे एक्शन हो, क्योंकि एक इनमें जो है वो बरतानिया में मौजूद है, दूसरे गालिबन जो है वो किसी और मुल्क में है। तो अब ये देखना होगा कि किस तरीके से ये जो सजा दी गई है उसको एग्जीक्यूट कराया जाता है या इसके ऊपर इम्प्लीमेंट कराया जाता है। ठीक है आदिल, कहिएगा कितना मुस्बत कदम समझते हैं आप इस तरह से सजा सुनाई जाना, और इस सजा के बाद क्या इस तरह के प्रोपेगेंडा जो किए जाते हैं जिसके वजह से इनको सजा सुनाई गई, क्या उसमें कमी होगी? देखिए, जाहिर सी बात है ये इंतहाई अहम इसलिए है क्योंकि जो बात ये कर रहे थे उसका ये कोई ऐसी भी किसी बात का सबूत भी पेश नहीं कर सके ना अभी तक। या तो बैठे हुए इन्होंने बैरून मुल्क में कोई ऐसे एविडेंसेस प्रोवाइड किए हों जिससे ये साबित होता हो कि इन दोनों अफराद ने जो झूठ बोला, कौम को गुमराह किया,
اپنے جعلی پروپیگنڈا تجزیے کے ساتھ جو وہ وہاں سے بیٹھے ہوئے کر رہے تھے، کس کس قسم کے انہوں نے بیانات دیے ہیں. ویسے تو میں انتہائی غیر اہم اور غیر ضروری سمجھتا تھا کبھی بھی ان پہ کامنٹ کرنا، سوشل میڈیا کے اوپر بھی اور ٹی وی کے اوپر بھی، لیکن چونکہ اب ان دونوں کا کورٹ مارشل ہو گیا ہے، یہ دونوں ریٹائرڈ آفیسر ہے جس کو ڈسکس کرنا پڑ رہا ہے، ورنہ یہ انتہائی ارریلیونٹ لوگ تھے، اور جس لیول پر یہ فوج میں ریٹائر ہوئے ہیں اس لیول پر بڑی محدود سی معلومات ہوتی ہے کسی کے پاس، اور جس لیول کا یہ دعویٰ کرتے تھے اس معلومات کا تو تصور ہی نہیں ہے کہ ان کے پاس اس قسم کی کوئی معلومات ہو. لیکن بالکل اس لحاظ سے خوش آئند ہے کہ اگر ادارے نے بھی یہ بتایا کہ کوئی ریٹائرڈ ہو، کوئی سرونگ ہو، اگر وہ کوئی حدود پار کرے گا، کوئی کراس کرے گا لمٹ جو کہ ادارے کے رولز ریگولیشن لاز کو وائلیٹ کرے گا، تو دے ول میک دیم اکاؤنٹیبل، اور وہ اکاؤنٹیبل ہے، نو ون از ابو دا لا. اور یہ بالکل خوش آئند ہے جو اور بھی اگر کچھ لوگ ایسے ریٹائرڈ اس قسم کے پروپیگنڈے میں موجود ہوں گے، یا انفیکٹ سرونگ بھی اگر کوئی جو ہے کوئی کسی قسم کی کمپلین کسی کی ہوگی یا کوئی ایسا لا وائلیٹ کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کو واپس لانے کے لیے کیا کیا جاتا ہے. اصولاً تو کوشش اب اگلی یہ ہونی چاہیے حکومتوں کی کہ ان دونوں افراد کو واپس لایا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ جو باتیں اور جو الزامات آپ لگا رہے تھے، لیکن ظاہر ہے یہ ہو سکتا ہے ان میں کسی نے اسائلم لیا ہو یا شاید کسی کے پاس کوئی نیشنلٹیز ہوں جس کی بیس کے اوپر یہ پاکستان نہ آنے کی بنیاد پر ہی اس قسم کی گفتگو کر رہے تھے. میرا خیال ہے کہ خوش آئند ہے اور جی بالکل خوش آئند اقدام ہے. عادل صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں، آپ سے ہم اپڈیٹ لیتے ہی رہیں گے. کوسین مفتی ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود ہے. کوسین صاحب بتائیے گا یہ کیا صورتحال ہے؟ ان پر 1952 آرمی ایکٹ کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے ذریعے سزا سنائی گئی ہے، ان دو افسران کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی دیکھیے یہ بہت عرصے سے عرضہ سرائی کر جی بیرون ملک مفرور دو ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل کیا گیا ہے. ہم ماہر قانون کوسین مفتی سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تب تک آپ کو بتائیں کہ میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ اور کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت کورٹ مارشل سنایا گیا ہے. جی کوسین صاحب آپ بتائیے گا یہ کورٹ مارشل سنایا گیا ہے. جی دیکھیے یہ بہت عرصے سے کینیڈا بیٹھ کے اور میجر عادل فاروق راجہ جی کوسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور عادل صاحب آپ کی طرف آئیں گے. جی بتائیے گا کہ یہ دو ریٹائرڈ افسران ہیں، ابھی یہ ایک خوشائند اقدام ہے جس طرح آپ نے کہا، لیکن فیوچر میں کیا کارروائی سامنے آ سکتی ہے کورٹ مارشل اس 1952 کے ایکٹ کے تحت؟ بتائیے گا. عادل سے رابطہ کرنے کی ہم کوشش کریں گے. یہاں پر آپ کو بتائیں کہ میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ اور کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے ذریعے سزا سنائی گئی ہے. ISPR کے مطابق بیرون ملک مفرور دو ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو 14 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے. کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے. سزا کے مطابق 21 نومبر 2023 کو دونوں افسران کے رینک ضبط کر لیے گئے تھے. یہاں پر آپ کو بتا رہے ہیں اہم خبر ہے یہ جو سامنے آئی ہے. میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ اور کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے ذریعے سزا سنائی گئی ہے. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں یہ ہمارا عادل صاحب سے رابطہ ہو چکا ہے، سینئر اینکر پرسن ہے عادل عباسی. جی بتائیے گا عادل صاحب. جی دیکھیں یہ بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہے، یہ معمولی ڈیولپمنٹ نہیں ہے. افواج پاکستان کی طرف سے یہ جواب دیا گیا ہے ان تمام لوگوں کو جو ملک سے باہر بیٹھ کر پروپیگنڈا کرتے ہیں، جھوٹے الزامات لگاتے ہیں، پاکستان میں انتشار پھیلاتے ہیں، یہ پاکستان کا کھا کر، پاکستان سے کما کر، ملک سے باہر جا کر پاکستان کا نام بیچتے ہیں، پاکستان کو بدنام کرتے ہیں صرف اپنے چند ہزار چند لاکھ ڈالرز کے لیے. کیونکہ اصل بات تو دیکھیں کھل کے کرنی چاہیے کہ یہ سوشل میڈیا پہ ان کی ارننگ کا ذریعہ ہے. ان کو کوئی لگاؤ نہیں ہے اس بات سے کہ کسی جماعت کا مستقبل رہتا ہے نہیں رہتا، انہیں کوئی لگاؤ نہیں ہے کہ کوئی حکومت بچتی ہے نہیں بچتی. ان کو جس ادارے سے ظاہر ہے یہ گئے ان کو اس ادارے کی بھی کوئی پرواہ نہیں. اس وقت ان کو اگر پرواہ ہے تو ان ڈالرز کی ہے جو ان کو یوٹیوب کے اوپر یا ٹویٹر کے اوپر کما کے ملتے ہیں.
इनको इस बात से गर्ज है कि ये कितने $1000 मंथ एंड पर जो है वो कमा के घर चले जाते हैं। अगर तो देखें, मैंने बार बार कहा कि कोई इल्जाम जिसका सबूत मौजूद हो वो जरूर पेश करना चाहिए था इन्हें, लेकिन जिस किस्म की इन्होंने 9 मई से पहले एक कैंपेन लॉन्च की, लोगों की जहनसाजी की, उसके बाद जो सिलसिला जारी रखा, 9 मई तक जो जारी रखा, और 9 मई वाले दिन ये बाकायदा लोगों को रूट बताते रहे, रास्ते दिखाते रहे, जगह बताते रहे कि भाई कैसे यहाँ पहुंचना है, यहाँ जा रहे हैं लोग, ये हो गया है, कोर कमांडर हाउस पर ये हो गया है। तो जो कैंपेन ये लॉन्च कर रहे थे तो वो किसी भी सूरत कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी, ना ही वो तज्जिया था, बल्कि वो एक प्लान्ड जो है वो प्रोपेगेंडा था, जिसमें जाहिर है इनको अपनी सोशल मीडिया पे अर्निंग, और जाहिर है जो भी इनके कोई मास्टर्स होंगे पीछे जिनकी बुनियाद के ऊपर ये सारा कुछ कर रहे होंगे, या जहां से भी इनको ये डाटा मिल रहा था, ये उस बेस के ऊपर ये सारा कुछ कर रहे थे। तो ये एक पैगाम है उन तमाम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के लिए भी कि जो इस वक्त पाकिस्तान को बदनाम करने में लगे रहते हैं, मुल्क में और मुल्क से बाहर दोनों के लिए। ये पैगाम है उन लोगों के लिए भी कि अगर फौजी रिटायर्ड जो हैं उनको कोर्ट मार्शल हो गया, उनको सजा दे दी गई, तो फिर ये पैगाम है उन लोगों के लिए भी कि जो ये समझते हैं कि शायद हम जो है वो अबव द लॉ है, या फिर ये कोई सोशल मीडिया का दौर है और हमें हाथ नहीं लगाया जाएगा और हम जो है वो वी कैन गेट अवे विद इजीली। तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको इतना आसानी से, और मैं मुतादिद दफ़ा ट्वीट्स भी कर चुका हूँ, प्रोग्राम में तज्जियों पर भी ये बात कर चुका हूँ, पिछले 2 साल से ये बात कह रहा हूँ, 1.5 साल से ये बात कह रहा हूँ कि इन मामलात को बहुत संजीदा लिया जा रहा है, संजीदा लिया जाता है, एक्शन होगा, हम होता देख रहे हैं। और मेरा ख्याल है ये अक्रॉस है मैसेज, ये मैसेज सिर्फ इदारे के रिटायर्ड लोगों तक नहीं है, ये अक्रॉस है ये मैसेज कि जो भी पाकिस्तान के लॉ को वायलेट करेगा, डिस इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड करेगा, पाकिस्तान के खिलाफ जहरीला, जाली और गंदा प्रोपेगेंडा करेगा, वो कानून की गिरफ्त से नहीं बचेगा, उसको जो है वो सजा का भी सामना होगा, और उसके लिए हालात तंग भी होंगे। और हो सकता है कि ये इब्तिदा हो, इसके बाद कुछ और नाम भी आप देखें जो सोशल मीडिया पे बैठ के पाकिस्तान को मुल्क में या मुल्क से बाहर बदनाम कर रहे हैं। तो ये 14 साल कैद बामुशक्कत सजा जो इनको सुनाई गई है आर्मी एक्ट के तहत, अब ये देखना है कि किस तरीके से, क्योंकि मेरी दिलचस्पी इस मामले में ज्यादा होगी कि उन ममालिक से बात की जाए जिन ममालिक में जो है ये लोग मौजूद हैं, और सिफारती सतह पर उनसे बात की जाए और उनको कहा जाए कि किस तरीके से उस सरजमीन से बैठ के इन लोगों को ये अलाउ किया जा रहा है कि ये झूठी मन घड़त खबरें अपने चंद $1000 बनाने के लिए, अपने सोशल मीडिया के जरिए पैसे बनाने के लिए दे रहे हैं, या फिर ये भी पता चलना चाहिए कि कौन है इनके मास्टर्स जो इनको बाकायदा ये डाटा प्रोवाइड करते थे, ये तफसीलात देते थे, और इनको जो है ये सब कुछ करने को कहते थे। क्योंकि जो कुछ भी इन्होंने इल्जामात लगाए, अब तक ये किसी बड़े इल्जाम का, किसी छोटे इल्जाम का जवाब जो है वो नहीं दे सके। तो मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत अहम फैसला है, बड़ा फैसला है, और इसको इम्प्लीमेंट भी होना चाहिए। जी आदिल साहब, ये जो सोशल मीडिया पर मवाद मौजूद था उसको मुकम्मल तौर पर हटा दिया गया है, और ऐसा मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले मजीद अफराद के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है? जी, मैंने आपको बताया ये बिल्कुल हो सकती है, और ये हो भी रही है, और मजीद भी होगी। बिल्कुल आगे भी जो है वो कई नाम आएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ अभी से, मैं पिछले काफी अरसे से बता रहा हूँ ये अपने तज्जियों के जरिए भी और मालूमात की बुनियाद पर भी कि ये एक्शन होने हैं, एक्शन हो भी रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे एक्शन हैं जो आपको और हमारे इल्म में भी नहीं है अभी, जो हो चुके हैं, जिसकी तफसीलात शायद कुछ अरसे के बाद आएंगी। तो इसलिए ये मुझे लगता है कि ये एक स्ट्रॉन्ग मैसेज है। ठीक है, बताइएगा आदिल कि ये जो है आर्मी एक्ट 1952, ये एक्ट बेसिकली है क्या? कुछ थोड़ा सा डिटेल बताएंगे आप? हेलो, आदिल से रब्ता करने की हम कोशिश करेंगे। फिर वक्त आपको बताएं कि मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के जरिए सजा सुनाई गई। ISPR के मुताबिक बैरून मुल्क मफरूर 2 रिटायर्ड फौजी अफसरान का कोर्ट मार्शल मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है। कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को 12 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है। सजा के मुताबिक 21 नवंबर 2023 को दोनों अफसरान के रैंक जब्त कर लिए गए थे। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं, अहम खबर है जो ये सामने आई है। मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा और कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के जरिए सजा सुनाई गई है। ISPR के मुताबिक बैरून मुल्क मफरूर 2 रिटायर्ड फौजी अफसरान का कोर्ट मार्शल मेजर रिटायर्ड आदिल फारूक राजा को
14 سال قید بامشقت کی سزا سنا دی گئی ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے۔ سزا کے مطابق 21 نومبر 2023 کو دونوں افسران کے رینک بھی ضبط کر لیے گئے تھے۔ 2 افسران کے خلاف یہ کارروائی ہوئی ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے اور میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو بھی سزا سنائی گئی ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے ذریعے سزا سنائی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو 14 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے اور بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کو یہ سزا سنائی گئی ہے اور میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو 14 سال قید کی سزا، کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق دونوں مجرم فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ دونوں ریٹائرڈ افسران کا آرمی ایکٹ کے ذریعے کورٹ مارشل کیا گیا ہے اور کورٹ مارشل کے ذریعے ان کو یہ سزا سنائی گئی ہے اور میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ بھی شامل ہیں جن کو 14 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ ان کا سوشل میڈیا پر مواد آیا کرتا تھا جو کہ منفی پروپیگنڈے پر مبنی ہوا کرتا تھا، ان کے خلاف کورٹ مارشل کر دیا گیا ہے۔ بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو 14 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق دونوں مجرم فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ دونوں ریٹائرڈ افسران کا آرمی ایکٹ 1952 کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کیا گیا۔ سزا کے مطابق 21 نومبر کو دونوں افسران کے رینک بھی ضبط کر لیے گئے ہیں۔ اہم ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے، اس وقت کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید بامشقت کی سزا سنا دی گئی ہے۔ بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل کے ذریعے انہیں سزا سنائی گئی ہے۔ بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو 14 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق دونوں مجرم فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ دونوں ریٹائرڈ افسران کا آرمی ایکٹ 1952 کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کیا گیا۔ سزا کے مطابق 21 نومبر کو دونوں افسران کے رینک بھی ضبط کر لیے گئے تھے۔ کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے۔ بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل کے ذریعے انہیں سزا سنا دی گئی ہے۔ فوج کے خلاف بغاوت اور منفی پروپیگنڈے پر مبنی ان کا مواد سوشل میڈیا پر موجود تھا جس کی وجہ سے بھی ان کو یہ سزا سنائی گئی ہے۔ بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل کر دیا گیا ہے اور ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو 14 سال قید کی سزا، کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق دونوں مجرم فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ آپ کو یہ عام خبر دے رہے ہیں، بیرون ملک مفرور 2 ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ کو 14 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ حیدر رضا مہدی کو 12 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق دونوں مجرم فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ دونوں ریٹائرڈ افسران کا آرمی ایکٹ 1952 کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کیا گیا ہے۔ سزا کے مطابق 21 نومبر کو دونوں افسران کے رینک ضبط کر لیے گئے ہیں۔ فرائض کی انجام دہی آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے تحت کی گئی ہے۔ ریاست کے تحفظ اور مفاد کے خلاف منفی سرگرمیوں کی دفعات شامل ہیں۔ مجاز عدالت نے 7 اور 9 اکتوبر کو یہ کیا تھا۔ بیرون ملک مفرور ریٹائرڈ فوجی افسران کا کورٹ مارشل ہوا ہے۔